मुरीदों ने देखा एक लंबे कद का शख्स, लेकिन चेहरा धुंधला, आंखों में अजीब सी रोशनी। वो हजरत की तरफ आ रहा था। हजरत ने उस शख्स को देखा, मुस्कुराए और फरमाया, तुम इंसान नहीं हो, तुम अल्लाह की एक मखलूक जिन हो। वो जिन झुक गया और बोला, अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मैं आपका दोस्त अब्दुल रहीम नूरी हाजिर खिदमत में एक और न्यू ब्लॉग के साथ। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज हम लोग दूध के मुजज़्ज़े से मशहूर एक वली हज़रत सैयद दूध नाना रहमतुल्लाह तआला अन्हु के बारगाह में जा रहे हैं, जिनका मज़ार लक्ष्मेश्वर में है। हज़रत का असल नाम हज़रत सैयद सुलेमान बादशाह अल बगदादी रहमतुल्लाह तआला अन्हु है। तो मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, चलते हैं हम हज़रत सैयद सुलेमान बादशाह रहमतुल्लाह तआला अन्हु के बारगाह में हाज़िरी देते हैं और हाज़िरी का शरफ़ हासिल करते हैं। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, इंशाल्लाह जो कुछ भी हज़रत के बारे में जानकारी वगैरह होगी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। मिलते हैं दरगाह पे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, सोचो एक ऐसी जगह जहां आपकी हर दुआ, हर अरमान सदियों से कबूल होती आ रही हो। एक ऐसा बुज़ुर्ग जिनके नाम के साथ दूध का जिक्र हो और जहां का सफ़र आपकी रूह का सफ़र बन जाए। कर्नाटका के लक्ष्मेश्वर में एक ऐसी ही नूरानी मकान है जिनको दूध नाना दरगाह कहा जाता है। हज़रत सुलेमान बादशाह क़ादरी रहमतुल्लाह ताला अलैह एक ऐसा नाम जिनके चेहरे का नूर उनके दिल की रहमत का आईना था। वो लोगों के बीच एक ऐसी मिसाल थे जहां इंसानियत, प्यार और अल्लाह का जिक्र एक साथ जिंदा था। लोग उनके पास आते अपने गम लेकर और वो अपने हाथ उठाकर दुआ करते और लोग कहते, नाना की दुआ में असर है। और आपका नाम दूध के नाम से कैसे मशहूर हुआ? एक माँ अपने छोटे से बच्चे को बाहों में उठाए आंसू भरी आंखों के साथ हजरत के हुजूर आई। वो बच्चा जन्म से दूध नहीं पीता था। डॉक्टर, हकीम सब हार गए थे। माँ ने रो रो कर अर्जी की, हुजूर ये आपकी दरबार की आखिरी उम्मीद है। हजरत ने प्यार से बच्चे को अपनी गोद में लिया, अपने हाथों से दूध पिलाया। सुभान अल्लाह, अल्लाह के हुक्म से बच्चा तुरंत पीने लगा। उसके चेहरे पर रंग आया। वो दिन था जब लोग कहने लगे, ये हमारे दूध नाना हैं। हजरत का सिलसिला क़ादरिया सिलसिले से था। 16 और 17वीं सदी में लक्ष्मेश्वर आदिल शाही सल्तनत के अंदर था, जहां इस्लामी इमारतों और मकामात का निर्माण हुआ। इस दौर के एक ख़ास शख्स सैयद अंकुश खान, सैयद बुखारी जिनको कहा जाता है, यहाँ दरबार लगाते थे। आज का रेवेन्यू ऑफिस उस जगह पर है। इसी दौरान में हज़रत सुलेमान बादशाह क़ादरी रहमतुल्लाह ताला अन्हु के आने और कदीम रिवायतों के वजूद का लोगों ने कदर किया और उनका मकाम सुकून और ईमानी मंसूबों का मरकज़ बन गया। एक साल ऐसा आया कि लक्ष्मेश्वर और आसपास के गांव में कहत पड़ गया। ज़मीन फट गई, जानवर कमज़ोर पड़ गए, लोग के बर्तन खाली हो गए। गांव वाले का काफ़िला हज़रत के हुजूर आया। हुजूर, हम भूख से मर रहे हैं। हज़रत ने मुस्कुराकर फरमाया, अल्लाह का करम से तुम्हारे मश्क दूध के बर्तन फिर भर जाएंगे। अपने हाथ उठाया, दुआ की और चंद दिनों में अल्लाह का फजल बरस पड़ा। जानवर इतना दूध देने लगे कि लोग बांट बांट कर पी रहे थे। कहत की जगह बरकत का सामान हो गया। सुभान अल्लाह। दोस्तों, एक बार एक जवान लड़का जो बचपन से अंधा था हजरत की बारगाह में आया। उसके वालिद रो कर कह रहे थे, हुजूर ये रोशनी का रंग कभी नहीं देखा। हजरत ने उसके सर पर हाथ रखा, दुआ की, या अल्लाह इसके दिल को भी रोशन कर दे, इसकी आँखों को भी। आँख खुलते ही वो जवान रोशनी देखकर रो पड़ा। हुजूर, ये सब कुछ कितना खूबसूरत है। ये मंजर देखकर महफिल में अल्लाहु अकबर की सदा गूंज उठी। सुभान अल्लाह, अल्लाहु अकबर।
ایک مرتبہ ایک بزرگ شخص جو سالوں سے بستر پر تھے، ان کے گھر والے حضرت کے پاس آئے۔ آپ نے پانی پر دم کیا اور فرمایا، ایمان کے ساتھ پی لو۔ سبحان اللہ! کچھ گھنٹوں میں وہ چلنے پھرنے لگے۔ لوگوں نے اس کرامت کو اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ معزز ناظرین، ولی اللہ وہ ہوتے ہیں جو اپنی زندگی صرف اللہ کی رضا کے لیے گزارتے ہیں۔ ان کا دل پاک ہوتا ہے، زبان سچی ہوتی ہے اور اعمال صرف اللہ کے لیے ہوتے ہیں۔ ان کے پاس دنیا کے لوگ دعا لینے آتے ہیں اور سکون پانے اور اپنے غم کو ہلکا کرنے آتے ہیں۔ ان کی صحبت ایسی ہوتی ہے کہ دل کے گناہ کا بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے، روح تازہ ہو جاتی ہے۔ ولی اللہ کے پاس آپ دنیا کے معاملات لے کر جاؤ یا اپنے دل کا زخم، وہ ہر حال میں آپ کو اللہ کی طرف رہنمائی کرتے ہیں۔ تاریخ میں بہت سے ولی اللہ گزرے ہیں، لیکن حضرت سید دودھ نانا رحمۃ اللہ تعالیٰ عنہ کی بات ہی کچھ اور ہے۔ ایک مرتبہ کی بات ہے، رات کا وقت تھا، درگاہ کے آنگن میں اور لنگر کا کام ختم ہو چکا تھا۔ ایک عجیب سی خاموشی تھی، لیکن ایک جگہ سے ہلکی ہلکی قدموں کی آہٹ آئی۔ مریدوں نے دیکھا ایک لمبے قد کا شخص، لیکن چہرہ دھندلا، آنکھوں میں عجیب سی روشنی، وہ حضرت کی طرف آ رہا تھا۔ حضرت نے اس شخص کو دیکھا، مسکرائے اور فرمایا، تم انسان نہیں ہو، تم اللہ کی ایک مخلوق جن ہو۔ وہ جن جھک گیا اور بولا، حضور میں دور کے علاقے کا رہتا ہوں، مگر ایک بری عادت نے مجھے ذلیل کر رکھا ہے۔ میں لوگوں کے دودھ کو چرا لیتا ہوں، ان کے جانوروں کے پریشان کرتا ہوں۔ حضرت نے شفقت سے کہا، بیٹا، اللہ نے تمہیں قوت دی ہے، مگر تم اس کا غلط استعمال کر رہے ہو۔ توبہ کرو ورنہ تمہارا انجام برا ہوگا۔ جن رو پڑا، اس کی آواز محفل میں گونج اٹھی، میں اللہ کے سامنے توبہ کرتا ہوں، آج سے کسی کا نقصان نہیں کروں گا۔ حضرت نے اپنے ہاتھ اٹھایا، دعا کی اور پانی پر دم کر کے اس جن کو دیا۔ اس نے وہ پانی پیا اور کہنے لگا، حضور میرے دل کا بوجھ اتر گیا، میں اب آپ کا غلام بن گیا ہوں۔ اس دن سے وہ جن لوگوں کا خدمت کرتا اور حضرت کی بارگاہ میں رہتا اور لوگوں کو تکلیف دیے بجائے وہ گاؤں کے لوگوں کو دیکھ بھال کرتا تھا۔ کسی کے جانور بیمار ہوتے تو ان کے پاس لے جاتا، کسی کا مشق گرتا تو واپس بھر دیتا۔ دوستوں، اس واقعے سے یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ کے بندے کا اثر صرف انسان تک محدود نہیں، جن پرند جانور سب اس کے ادب اور حکم کے آگے سر جھکا دیتے ہیں۔ حضرت دودھ نانا کا دربار برکتوں کا ایسا مرکز ہے جہاں ہر مخلوق امن پاتی ہے۔ معزز ناظرین، یہ واقعہ ایک مقامی روایت ہے اور تاریخ یا حدیث کا رسمی حصہ نہیں ہے۔ دوستوں، حضرت دودھ نانا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا ذکر صرف ایک کہانی نہیں، یہ محبت، برکت اور انسانیت کا پیغام ہے۔ آج بھی ان کا دربار انہی دعاؤں کا مرکز ہے جو صدیوں پہلے لوگ لے کر آئے تھے اور جن کا جواب صرف اللہ کے کرم سے ملتا ہے۔ ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہم ان بزرگوں سے صرف کرامت نہ مانگیں، بلکہ ان کی زندگی کے اس صبر، محبت اور عبادت کو اپنائیں جو انہوں نے ولی اللہ بناتا ہے۔ اللہ ہم سب کو اپنے نیک بندوں کی محبت اور ان کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ اس چینل میں نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔